अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करता हूँ कि तमाम मेरी मोहतरम एलएचडब्ल्यूज़ एंड कम्युनिटी हेल्थ इंस्पेक्टर्स खैरियत से होंगी। अच्छा, आज जिस इशू के ऊपर मैं बात करूँगा वो ये है कि अक्सर लोग इस बात की शिकायत करते हैं कि उन्होंने जो डाटा किया होता है पिछले वर्जन के ऊपर, जैसे 4.4 था, 4.5 था, उसके ऊपर जो काम किया था वो 4.6 के अंदर जो है ना, वो उनके वो हाउसेस उनकी ऐप के अंदर शो नहीं हो रहे होते। तो वो कैसे हमने उसको ठीक करना है और वो किस तरह से वो ऐप के अंदर जो है ना, वो उनके वो पिछले हाउसेस शो होंगे। मतलब वो डैशबोर्ड के ऊपर वो पड़े होते हैं, लेकिन ये है कि उनके वो वाले हाउसेस जो है ना, वो उनकी ऐप के अंदर एक्सपोर्ट नहीं हुए होते। देखिए, हम जब देखते हैं डाटा सिंक्रोनाइजेशन के अंदर जाते हैं तो यहाँ पे हमारी जो है ना टोटल रजिस्ट्रेशन और सिंक रिकॉर्ड जो है ना वो ये आ रहा होता है। ठीक है, अब ये 100 है। तो जब वो हाउस डाटा को करते हैं तो उनका जो है ना वो पिछला डाटा नहीं आता। हालांकि उनके जो है ना वो को 300 प्लस जो है ना वो घर हुए होते हैं और वो वहाँ पे नहीं आ रहा, तो वो इस चीज़ की कंप्लेन कर रहे होते हैं। तो उसका जो है ना मेन इशू जो होता है वो ये होता है कि आपकी जो ये ऐप है, चाहे ये 4.6 ही है, लेकिन ये एक अपडेटेड नहीं है। जब तक ये अपडेट नहीं होगी तब तक जो है ना आपका पिछला डाटा जो है ना वो डैशबोर्ड उसको इसके अंदर एक्सपोर्ट नहीं करता। तो हम आज ये देखेंगे कि आपने अपनी ऐप को अपडेट कैसे करना है। इस ऐप को हमने अनइंस्टॉल भी नहीं करना और इसको हमने अपडेट करना है। तो वो आप लोग मैं आपको दिखाता हूँ कि वो कैसे होगा। इसका आसान है, बड़ा इजी है, आप लोग इसको कर सकते हैं। लेकिन सिर्फ ये है कि शायद कई लोगों को इस चीज़ की समझ नहीं आती, तो इसलिए जो है ना वो आप लोग इसको देखते रहिएगा एंड तक। अच्छा, सबसे पहले हमने जो है ना हमारी ऐप है जहाँ पे ये पड़ी होती हैं वहाँ पे हम जाएंगे मेन डैशबोर्ड के ऊपर, और ऐप के ऊपर हम हल्का सा क्लिक किए रखेंगे तो ये ऐप की इन्फो आ जाती है। राइट साइड पे ऊपर छोटा सा एक निशान है, इसको हम क्लिक करेंगे, ये ऐप इन्फो होती है। तो ये ऐप की इन्फो खुल जाती है। ठीक है, ऐप की इन्फो में पहले हम जाएंगे स्टोरेज पे। ठीक है, स्टोरेज को खोलेंगे। स्टोरेज को खोलने के बाद हम इसका जो है ना वो कैशे क्लियर करेंगे और इसका डाटा क्लियर करेंगे। अच्छा, डाटा क्लियर करने से पहले आपने एक दफ़ा ये देख लेना कि आपका कोई अनसिंक डाटा तो नहीं पड़ा हुआ ऐप के अंदर। अगर कोई अनसिंक डाटा पड़ा हुआ है तो उसको आपने पहले सिंक करना है। सिंक करने के बाद जो है ना फिर आपने इसको डाटा क्लियर करना है यहाँ से। तो ये हम क्लियर डाटा जब इसको कहेंगे तो वो इसको डिलीट कर देगा। ठीक है, तो ये हमारी ऐप के अंदर से जितना भी डाटा वो एक दफ़ा क्लियर हो जाएगा। उसके बाद हम जाएंगे जी गूगल क्रोम पे। गूगल क्रोम पे जाने के बाद हम यहाँ पे सर्च करेंगे हिजडू मोबाइल ऐप्स। ठीक है, हिजडू मोबाइल ऐप्स के अंदर जाके कम्युनिटी हेल्थ इंस्पेक्टर की जो ऐप है इसको हम यहाँ से डाउनलोड करेंगे लिंक से। ठीक है, आपने किसी भी व्हाट्सएप से आई हुई जो लिंक ऐप होगी उसको आपने इंस्टॉल नहीं करना, वहाँ से अपडेट नहीं करना। आपने डायरेक्ट जो है ना वो हिजडू मोबाइल ऐप के लिंक से जाके इसको डाउनलोड करना है। ठीक है, ये डाउनलोड होना शुरू हो जाएंगी और ये देख जब ये कंप्लीट होगी तो कंप्लीट होने के बाद जो है ना वो इसको जब आप करेंगे तो ये आपकी अपडेट हो जाएगी। ठीक है, तो ये मैंने इससे पहले यहाँ पे देखें ये नीचे की हुई है। मैं इसको करता हूँ क्योंकि ये ना अब इसका 403 MB की ये ऐप है। तो हम इसको जब क्लिक करेंगे तो ये इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगी। ठीक है, इंस्टॉल जब हम इसको करेंगे तो ये देखें यहाँ पे जो है ना वो अपडेट आ रहा है। ठीक है, जब ये अपडेट का कहेगी तो आपने इसको अपडेट कर देना है। ठीक हो गया, तो अपडेट करेंगे तो ये आपकी ऐप इंस्टॉल के साथ अपडेट हो जाएगी। मतलब आपने अपनी ऐप को टैब के अंदर से या मोबाइल के अंदर से अनइंस्टॉल नहीं करना, सिर्फ हमने उसका डाटा क्लियर करना है और क्लियर करने के बाद इसको दोबारा से अपडेट करना है लिंक से। ठीक है, अब ये देखिए मैं इसको ओपन करने लगा हूँ, ये इसने ओपन हो गई है। अब ये नए सिरे से बिल्कुल जो है ना वो मेरे से आईडी कार्ड, आपका आईडी कार्ड नंबर या आपका लॉगिन जो है ना वो पूछेगी, तो वो आपने इसके अंदर एंटर करना है, इसका पासवर्ड देना है।
جی تو یہ دیکھیں ہماری ایپ اوپن ہو گئی ہے۔ تو اس کے اندر سب سے پہلے ہم نے اس کو لوکیشن کی ایکسیس لازمی دینی ہے وائل یوزنگ دا ایپ، ٹھیک ہے، ہم نے اس کو کلک کر دینا۔ تو یہ آپ کی ایپ جو ہے نا وہ دوبارہ سے اپ ڈیٹ ہو گئی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ اب ہم نے سب سے پہلے جانا ہے ڈیٹا سیکورائزیشن میں، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیں یہاں پہ جب ہم آئیں گے تو آپ دیکھیں کہ یہاں پہ سب کچھ زیرو زیرو ہوا ہوگا کیونکہ ڈیٹا ہم نے کلیئر کر دیا تھا۔ اب یہ کہ ہمارا جو ڈیٹا ڈیش بورڈ کے اوپر پڑا ہوا ہے اس کو ہم نے اپنی ایپ کے اندر ساری کے سارے ڈیٹے کو یہاں پہ ایکسپورٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اب جب ہم اس کو سب سے نیچے ہاؤس ڈیٹا جو لکھا ہوتا ہے اس کو ہم کلک کریں گے تو ہمارے 50 گھر جو ہے نا وہ ڈیش بورڈ سے ایکسپورٹ ہو کے ہماری ایپ کے اندر یہاں پہ آنا شروع ہو جائیں گے۔ 50 کر کے تمام ڈیٹا جو ہے نا وہ آپ کا اس کے اندر آ جائے گا جب آپ اس کو اپ ڈیٹ کر لیں گے۔ کوئی بھی جو ہے نا ہاؤس آپ کا جتنا بھی آپ کا ڈیش بورڈ کے اوپر ڈیٹا پڑا ہوا جو آپ نے سنک کر چکے ہوئے تھے پریویسلی، وہ سارے کا سارا ڈیٹا آپ کا اس کے اندر جو ہے نا وہ ایپ کے اندر آ جائے گا۔ یہ دیکھیں 50 آ گئے ہیں، پھر میں کروں گا دوسری بار پھر یہ 50 آ جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اس طرح کرتے کرتے جتنا بھی ڈیٹا ڈیش بورڈ کے اوپر پڑا ہوگا وہ سارے کا سارا یہاں پہ جو ہے نا وہ ایکسپورٹ ہو کے آ جائے گا۔ اور پھر اس کے بعد اس کے اندر جو بھی میں نے نیو رجسٹریشن کرنی ہے یا میں نے کوئی بھی پروفائل اپڈیٹ کرنی ہے یا کوئی میرا ان رجسٹرڈ ہاؤس تھا، ٹھیک ہے، اس کو میں سرچ کر کے یہاں سے اس کے اندر جو بھی چینجز کرنی ہے جو بھی اس کو اپڈیٹ کرنا ہے وہ کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں اب یہ آتے جائیں گے، یہ کمپلیٹ ہو جائے گا جتنا بھی ڈاٹا آپ کا پڑا ہوگا۔ یہ اکثر لوگ جو ہے نا وہ کمپلین یہ کرتے ہیں کہ ہم لوگ ڈیش بورڈ سے جب اس کو ڈیٹا دیکھتے ہیں وہاں پہ پڑا ہوتا ہے اور یہاں وہاں سے جب ہم کاپی کر کے ہاؤس کوڈ یا اس کا آئی ڈی کارڈ نمبر ایپ کے اندر سرچ کر کے تو ہمیں وہ ڈیٹا ناٹ فاؤنڈ آتا ہے، تو وہ اس کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ ان کی ایپ اپڈیٹ نہیں ہے اور اس کا وہ ڈیٹا اس کی ایپ کے اندر ایکسپورٹ نہیں ہے، جس وجہ سے وہاں پہ وہ شو نہیں ہو رہا ہوتا۔ تو اس لیے آپ لوگوں نے جب بھی کرنا ہے اس کو اپنا اس طرح کوئی بھی ایشو آئے تو اس کو آپ نے پہلے اپڈیٹ کر لینا ہے اور اس کے بعد کرنا ہے۔ اچھا اس میں ایک اور بھی ایشو لوگوں کا آتا ہے کہ ایپ بار بار ان کی نا اس کے اوپر میسیج آ جاتا ہے کلوز ایپ کا، ٹھیک ہے، کنٹینیو یا کلوز ایپ، تو وہ بار بار اس کو میسیج آنے کی وجہ بھی یہ ہوتی ہے کہ وہ اپڈیٹ نہیں ہوئی ہے۔ اس کو بھی جب آپ اپڈیٹ کر لیں گے تو بھی آپ کا یہ ایشو ریزالو ہو جائے گا کہ وہ بار بار آپ کو کلوز ایپ کا کوئی میسیج نہیں دے گا۔ آپ کی ایپ جو ہے نا وہ اپڈیٹ ہو جائے گی اور اس کے بعد پھر وہ ایشو ختم ہو جائے گا۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو ایپ کے حوالے سے یہ جو ایشو ہے ڈیٹا کا وہ اب دوبارہ نہیں آئے گا۔ آپ لوگ اس طریقے سے اس کو کریں گے تو انشاءاللہ یہ مسئلہ آپ کا حل ہو جائے گا۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔